अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, हज़रत अहमद बिन सईद रहमतुल्लाह अलैह अपने वालिद मुहतरम से नकल करते हैं, कूफा में एक इबादत गुजार, खूबसूरत और एक नेक सीरत नौजवान रहा करता था। वो अपना ज़्यादातर वक्त मस्जिद में गुजारता और हर वक्त याद इलाही में मशगूल रहता। एक मरतबा एक हसीन व जमील और अक्लमंद औरत ने उसको देख लिया। देखते ही उस पर आशिक हो गई और उसके ख्याल में गुम रहने लगी। बिल आखिर जब मोहब्बत शिद्दत इख्तियार कर गई तो वो रास्ते में खड़ी हो गई। कुछ देर के बाद वो नौजवान मस्जिद की तरफ जाता दिखाई दिया। वो उसकी तरफ लपकी और कहा, नौजवान, मैं तुझसे एक बात करना चाहती हूँ, मेरी बात सुन लो, फिर जो चाहे करना। उस शर्मो हया के पेकर नौजवान ने जब एक गैर महरम औरत की आवाज सुनी तो उसकी तरफ मुतवज्जे ना हुआ और निगाहें झुकाए तेजी से मस्जिद की तरफ चल दिया। जब मस्जिद से घर की तरफ आने लगा तो वही औरत मिली और कहने लगी, ए नौजवान, मेरी बात सुन, मैं तुझसे कुछ कहना चाहती हूँ। नौजवान ने निगाहें झुकाकर जवाब दिया, ये तोहमत की जगह है, मैं नहीं चाहता कि लोग मुझ पर तोहमत लगाएं। औरत ने कहा, वल्लाह, मैं तेरी हालत से अच्छी तरह खबरदार हूँ, लेकिन मैं अपने नफ्स के हाथों मजबूर हूँ। मैं खूब जानती हूँ इतना मामूली सा ताल्लुक भी लोगों के नज़दीक बहुत बड़ा है। तुम जैसे नेक आदत और पाकीज़ा लोग आईने की तरह होते हैं, छोटी सी गलती भी उनको दागदार बना देती है। लेकिन मैं क्या करूं, मैं बेबस हूं। मेरे दिल का हाल यह है कि हर वक्त तेरी याद में तड़पता रहता है और मेरे जिस्म के तमाम आज़ा तेरी ही तरफ मुतवज्जे हैं। नौजवान उसकी बात सुनकर कुछ कहे बगैर अपने घर की तरफ चला गया। घर जाकर उसने नमाज पढ़ना चाहिए, लेकिन उसे खुशू खुजू हासिल ना हो सका। बिल आखिर उसने एक खत लिखा और बाहर आया तो देखा कि वो औरत उसी जगह खड़ी है। नौजवान ने जल्दी से वो खत उसकी तरफ फेंका और वापस चला गया। औरत ने खत उठाया और बेताब होकर पढ़ने लगी। खत में लिखा था, अल्लाह के नाम से शुरू करता हूं। ए औरत, ये बात अच्छी तरह जहन नशी कर ले कि बंदा जब अल्लाह की नाफरमानी करता है तो अल्लाह पाक उसको दरगुजर करता है। जब दोबारा गुनाह करता है तो अल्लाह पाक उसकी पर्दा पोशी फरमाता है। लेकिन जब बंदा इतना नाफरमान हो जाता है कि गुनाहों को अपना ओढ़ना बिछोना बना लेता है तो अल्लाह पाक उससे सख्त नाराज हो जाता है और अल्लाह की नाराजगी को जमीन और आसमान, पहाड़, शजरो हजर कोई भी बर्दाश्त नहीं कर सकते। फिर किस में हिम्मत है कि वो उसकी नाराजगी का सामना करे। ए औरत, अगर तू अपने बयान में झूठी है तो मैं तुझे ये दिन याद दिलाता हूं जिस दिन आसमान पिघल जाएगा और पहाड़ रुई की तरह उड़ जाएंगे और तमाम मखलूक अल्लाह के सामने घुटने टेक देगी। अल्लाह की कसम, मैं अपनी इस्लाह में कमजोर हूं, फिर भला मैं दूसरों की इस्लाह कैसे कर सकता हूं। अगर तू अपनी बातों में सच्ची है और वाकई तेरी कैफियत वही है जो तूने बयान की तो मैं तुझे एक ऐसे तबीब, एक ऐसे डॉक्टर, एक ऐसे हकीम का पता बताता हूं जो इन दिलों का बेहतरीन इलाज जानता है, जो मरज़ इश्क की वजह से जख्मी हो गए हों और उन जख्मों का इलाज करना खूब जानता है, जो रंजो गम की बीमारी में मुब्तला कर देते हैं। जान ले, वो तबीब हकीकी अल्लाह है, तो सच्ची तलब के साथ उसकी बारगाह में हो जा। बेशक मैं अल्लाह की उस फरमाने आलिशान की वजह से तुझसे ताल्लुक नहीं रखना चाहता, जैसा कि अल्लाह पाक ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है, और उन्हें डरा उस नजदीक आने वाली आफत के दिन से जब दिल गुलों के पास आ जाएंगे, गम भरे और जालिमों का न कोई दोस्त न कोई सिफारिशी जिसका कहा माना जाए। अल्लाह जानता है चोरी छुपे की निगाह और जो कुछ सीनों में छुपा है। ए औरत, जब ये मामला है तो खुद सोच ले कि भागने की जगह कहां है और फरार क्यों मुमकिन है। औरत ने खत पढ़कर अपने पास रख लिया। कुछ दिन बाद फिर उसी रास्ते पर खड़ी हो गई। जब नौजवान की नजर उस पर पड़ी तो वो वापस घर की तरफ जाने लगा। औरत ने पुकार कर कहा, ए नौजवान, वापस ना जा। इस मुलाकात के बाद फिर कभी हमारी मुलाकात नहीं होगी सिवाय उसके कि बरोज़े क़यामत अल्लाह की बारगाह में हमारी मुलाकात हो। इतना
کر وہ زور زور سے رونے لگے اور روتے روتے کہنے لگی جس پاک پروردگار کے دست قدرت میں تیرے دل کے اختیارات ہیں، میں اسی سے سوال کرتی ہوں کہ تیرے بارے میں مجھ پر جو معاملہ مشکل ہو گیا ہے وہ اسے آسان فرما دے۔ پھر وہ عورت نوجوان کے قریب آئی اور بولی مجھ پر احسان کر اور کوئی ایسی نصیحت کر جس پر میں عمل کر سکوں۔ نوجوان نے سر جھکائے نظریں نیچے کیے جواب دیا خود کو اپنے نفس سے باز رکھ، نفس کی خواہشات سے بچ، میں تجھے اللہ کا یہ فرمان یاد دلاتا ہوں اور وہی ہے جو رات کو روحیں قبض کرتا ہے اور جانتا ہے جو کچھ دن میں کماؤ۔ یہ آیت کریمہ سن کر عورت نے اپنا سر جھکایا اور پہلے سے بھی زیادہ زور زور سے رونے لگی۔ کچھ دیر بعد دیکھا تو نوجوان جا چکا تھا۔ وہ عورت اپنے گھر چلی گئی اور پھر عبادت و ریاضت کو اپنا مشغلہ بنا لیا۔ ہر وقت یاد الہی میں مشغول رہنے لگی۔ جب بھی یاد آتی اس کا خط منگوا کر آنکھوں سے لگا لیتی۔ ایک دفعہ کسی نے پوچھا تجھے اس طرح کرنے سے کیا ملتا ہے؟ وہ کہنے لگی میں کیا کروں؟ کیا میرے لیے اس کے علاوہ کوئی علاج ہے؟ وہ دن بھر یاد الہی میں مصروف رہتی، جب رات ہوتی تو نوافل ادا کرتی اور بالآخر اسی طرح عبادت و ریاضت کرتے کرتے اس جہان فانی سے رخصت ہو گئی۔ پیارے دوستو، ایک لمحے کے لیے آپ خود کو اس نوجوان کی جگہ رکھ کر سوچئے، اگر آپ اس نوجوان کی جگہ ہوتے تو کیا کرتے؟ اسی دوران آپ کے ذہن میں جو پہلا خیال آئے گا بس وہی آپ کے ایمان کی گہرائی ہے کہ آپ کے ایمان کا درجہ کیا ہے۔ اگر میں اللہ کو حاضر ناظر جان کر کہوں تو شاید 90% ہم لوگ اس گناہ کا شکار ہو جاتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ اس کا دار و مدار ہمارے ایمان پر ہے اور ہمارے ایمان کا آج کل کے دور میں کیا درجہ ہے سب جانتے ہیں۔ اور کیا ہی عظیم لوگ تھے وہ جو کہ برائی کا بدلہ بھلائی سے دیتے تھے، شیطانی چالاکیوں اور شیطانی وار کو رحمانی طاقت سے شکست دیتے تھے۔ جیسا کہ آپ نے آج کی اس ویڈیو میں دیکھا کہ وہ نوجوان شیطان کی چال میں نہیں پھنسا بلکہ شیطان کی چال کو رحمانی طاقت سے شکست دے کر ایک بدکار عورت کو اللہ کے راستے پر ڈال دیا، ایک گناہگار عورت کو زندگی کا نقشہ ہی بدل دیا۔ صرف اس لیے کہ اس کا ایمان اللہ پر تھا، اس نے نہ صرف خود کو گناہ سے بچا لیا بلکہ ایک بھٹکی عورت کی زندگی کو اللہ کے راستے پر ڈال دیا۔ اللہ میری، آپ کی اور ہم سب کی زندگی کو ایمان کی طاقت عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمارے سینوں کو اپنی محبت سے بھر دے اور ہمیں شیطان کے فریب سے اپنی پناہ میں رکھے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔